लेटेस्ट एपिसोड काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग थी। आप लोगों ने देखा कि फजर और शेर एक दूसरे से बिल्कुल अनजान हैं, लेकिन किस्मत उन्हें बार बार एक दूसरे के सामने ला रही है। शेर रिदा को कहता है कि तुम जब ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर निकलोगी तो मैं तुम्हारी वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इससे पहले कि वो रिदा की वीडियो बनाए, फजर और उसकी सिस्टर ब्यूटी पार्लर से बाहर निकलते हैं तो वीडियो उनकी बन जाती है। रिदा उनके पीछे होती है और रिदा यहाँ पे बहुत जेलस होती है। वो शेर को कहती है कि ये इत्तेफाक आखिर बार बार क्यों हो रहे हैं। इसके साथ ही आपने ड्रामे के इंटरेस्टिंग सीन देखे जब शेर जमान का चचा ये सोच रहा होता है कि मेरा भाई मुझे रोक लेगा, मैं उसे बोलूंगा कि मैं तुम्हारा काम छोड़ के जा रहा हूँ, रिजाइन कर रहा हूँ, और वो मेरी मिन्नतें करेगा कि नहीं भाई तुम नहीं जाओ। लेकिन होता उसके उल्टा है। जब बदर जमान शाह जमान को कहता है कि मैं और मेरे बेटे अब इधर काम नहीं कर सकते क्योंकि शेर के साथ हमारे आपस के ताल्लुकात ठीक नहीं रहे, मैं चाहता हूँ कि इससे पहले के बात ज्यादा बढ़े, हम लोग अलग कारोबार कर लेते हैं। वो ये बातें ऊपर ऊपर से कर रहा होता है। इससे पहले ही वो अपने बेटे को कह चुका होता है कि देखना कैसे मेरा भाई मुझे रोकेगा, लेकिन होता उसके उल्टा है। शाहजमान कहता है कि मैं तुम्हारी राय से इत्तेफाक करता हूँ, तुमने बहुत अच्छा सोचा, तुम्हें वाकई ऐसा कर लेना चाहिए। वैसे भी मैं चाहता हूँ कि शेर सारे कारोबार को संभाले और उसका तरीकेकार जरा मुख्तलिफ है भाई। उसकी ये बातें सुन के बदर जमान के अंदर तो आग लग जाती है, लेकिन होता वो मीठी छुरी है, चेहरे पे मुस्कुराहट ही रखता है। शाहजमान कहता है कि तुम अलग बिजनेस शुरू करो, इंशाल्लाह तुम कामयाब हो जाओगे, तुम्हें किसी भी हेल्प की जरूरत हो तो मैं मौजूद हूँ। वैसे भी मैं तो आहिस्ता आहिस्ता रिटायर हो रहा हूँ, शेर ही सारा कारोबार संभालेगा। बदर जमान का बेटा अपने बाप के चेहरे की तरफ देखता है कि आपने तो कुछ कहा था और आपका भाई तो कुछ कह रहा है। बदर जमान को बहुत गुस्सा आता है। वो कहता है कि भाई ने मुझे दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया, अब मैं उन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, अब उनको मरना ही होगा। मैंने सारी जिंदगी इनके कारोबार को दी है, इनके कारोबार को फैलाने बढ़ाने में लगाई, लेकिन इन्होंने एक मिनट में मुझे और मेरी औलाद को बिजनेस में से निकाल के एक तरफ कर दिया। ऐसा कैसे सोच सकते हैं ये? हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सारी जिंदगी बदर जुमान ने अपने भाई के बिजनेस को लूटा होता है, धोखा, बेईमानी, माल इकट्ठा करना, बस यही कुछ किया होता है। शेर अब इन्हीं बातों के आड़े आ रहा होता है जिसकी वजह से उन्हें गुस्सा लग रहा होता है। और नेक्स्ट एपिसोड में आप देखोगे कि रिदा और शेर जमान की शादी की तैयारियां शुरू हो जाएंगी। इधर फाहद और शेर की बहन की शादी भी साथ ही हो रही होती है। दोनों की शादी की इकट्ठी तैयारियां हो रही होती हैं, लेकिन पहले शेर की शादी के फंक्शन शुरू होते हैं, उनकी मेहंदी के फंक्शन होते हैं। वो अपनी शादी के फंक्शंस में मसरूफ होता है और बहुत खुश होता है क्योंकि रिदा उसकी मोहब्बत थी और उसे मिल चुकी होती है। उधर दूसरी तरफ आप देखने वाले हो कि फजर का वालिद अपनी बेटी से बहुत नफरत करता है। फजर को बहुत तकलीफ होती है। वो अपनी माँ से अपने दिल का हाल बयान करती है और कहती है कि बाप का दिल इतना छोटा तो नहीं पड़ना चाहिए कि जिसके अंदर बस इज्जत ही इज्जत रह जाए और औलाद की मोहब्बत खत्म ही हो जाए। मुझे तो लगता है कि बाबा को कभी मुझसे मोहब्बत थी ही नहीं। ठीक है, मैंने गलती की है, उसकी सजा भी बाबा ने मुझे दे दी, लेकिन क्या आप सारी जिंदगी वो मुझसे नफरत ही करते रहेंगे? उसकी वालदा कहती है कि बेटा, इन जिम्मेदार लोगों के लिए इज्जत सबसे बढ़कर होती है। अब तुम पहले की तरह उनकी नजर में दोबारा से इज्जतदार नहीं हो सकती। तुम चाहे जितनी भी कोशिश कर लो, तुम उनकी तरफ से सोचना ही छोड़ दो और बस अपने काम पे फोकस करो। अल्लाह बेहतर करेगा, इंशाल्लाह तुम्हारी जिंदगी में भी कोई ना कोई अच्छा साथी तुम्हें मिल जाएगा। उधर आप देखने वाले हो कि शेर अपने शादी के फंक्शनों में मसरूफ होता है कि शाहजमान यानी शेर जमान के वालिद के फोन पे कॉल आती है, उसे फैक्ट्री से कॉल आती है कि फैक्ट्री में अचानक से आग लग चुकी है। और इतना तो आप लोग समझ ही चुके होंगे कि इस आग लगने के पीछे भी बदर जमान और उसके बेटों का हाथ होता है। उन लोगों ने फैक्ट्री में आग लगवाई होती है। शेर जमान का वालिद उससे बात करता है कि फैक्ट्री में बेटा आग लग गई है। वो कहता है कि क्या बाबा, चले फौरन, हमें वहाँ चलना चाहिए, कहीं फैक्ट्री के वर्कर वगैरह को कोई नुकसान ना पहुँच गया हो। ये दोनों बाप बेटा गाड़ी में बैठते हैं। शेर जमान ने वैसे ही शादी वाली शेरवानी पहनी होती है और गाड़ी चला रहा होता है कि वो रास्ते में देखता है कि कोई ट्रक उनको फॉलो कर रहा होता है। वो अपने वालिद को कहता है कि बाबा, ये ट्रक हमें फॉलो कर रहा है और ये जगह भी नहीं दे रहा, मुझे आगे नहीं बढ़ने दे रहा। बाबा, मुझे कोई गड़बड़ लग रही है। शेर जमान बहुत ही एहतियात से गाड़ी चला रहा होता है और कोशिश कर रहा होता है कि किसी तरह आगे निकले, लेकिन वो ट्रक बार बार उनके आगे आ रहा होता है। आखिरकार वो ट्रक ही उनकी गाड़ी को टक्कर मारता है और उनकी गाड़ी का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है। यहाँ पे बहुत सारे लोग जमा हो जाते हैं और इन लोगों को एम्बुलेंस में डाल के हॉस्पिटल ले जाया जाता है। हॉस्पिटल में इनकी सारी फैमिली आ जाती है। उधर शादी वाले घर में जब पता चलता है कि शेर जमान और शाह जमान की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, तो शेर जमान की सौतेली बहनें बजाय
بجائے دکھ کرنے کے، افسوس کرنے کے، جو بھی تھا، آخر وہ ان کا سگا باپ تھا اور ان کا تو وہی ایک بھائی تھا شیر زمان، چاہے سوتیلا ہی صحیح، لیکن وہ اپنی سوتیلی والدہ کو جلانے کے لیے کہتی ہیں جب انسان ظلم پہ مادہ ہونے لگے تو اللہ تعالیٰ خود انصاف کرنے لگتا ہے۔ ان کا مقصد ہوتا ہے کہ ابو نے چچا کو جو کاروبار سے باہر نکالا ہے تو ان کے ساتھ ظلم کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اب ان کے ایکسیڈنٹ کے ذریعے ان سے انصاف کر رہا ہے، وہ اپنے کیے ہوئے کاموں کا نتیجہ بھگت رہے ہیں۔ تہمینہ کو تو ایک دم سے چکر آ جاتا ہے اور وہ گر جاتی ہے۔ ادھر دوسری طرف ہاسپٹل میں دکھایا جاتا ہے کہ بدر زمان اور اس کے بیٹے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ آخر کار فیملی کے مرد اب وہی ہوتے ہیں، وہ بہت روتے ہیں، بہت ناٹک کرتے ہیں۔ شاہ زمان زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے فوت ہو جاتا ہے، جبکہ شیر زمان سخت زخمی ہوتا ہے۔ یہاں پہ بدر زمان زور زور سے رو کے کہتا ہے کہ میرا بھائی نہیں مر سکتا، شیر نہیں مر سکتا، تو اس کو بتایا جاتا ہے کہ شیر زمان نہیں مرا، اس کو تھوڑا سا دکھ تو ہوتا ہے کہ یہ کیا، جو فساد کی جڑ تھی وہ تو زندہ رہ گیا۔ بہرحال یہاں پہ وہ بہت ناٹک کرتا ہے۔ شیر زمان کو یہاں پہ ہوش نہیں ہوتا، اس کے دماغ پہ سخت چوٹیں آئی ہوتی ہیں۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ آنے والی ایپیسوڈز میں آہستہ آہستہ شیر زمان کا دماغی توازن کھوتا جائے گا، اس کو میڈیسن وغیرہ دی جائیں گی، لیکن اس کا چچا اور اس کے بیٹے اس کی میڈیسن چینج کرتے رہیں گے تاکہ وہ کبھی ٹھیک نہ ہو پائے۔ پھر کچھ ایسی حرکتیں شیر زمان سے ہو جائیں گی کہ وہ لوگ کہیں گے کہ اس کا تو دماغ ہی نہیں ٹھیک رہا۔ حتیٰ کہ ردا جب شیر زمان سے ملنے آئے گی، وہ ہاسپٹل میں جیسے ہی آئے گی تو شیر زمان کا دماغ وہاں پہ خراب ہو جائے گا، اسے ہر کوئی اپنا دشمن نظر آ رہا ہوتا ہے۔ وہ ردا کو گلے سے پکڑ لیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہیں میرے چچا نے بھیجا ہے، تم نے میرے بابا کو مار دیا۔ ردا کو بڑی مشکل سے یہاں سے چھڑایا جاتا ہے، تو بدر زمان یہاں پہ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کہتا ہے کہ دیکھا، میں نے کہا تھا نا کہ شیر زمان پاگل ہو گیا ہے، یہ اب خطرناک ہوتا جا رہا ہے۔ ردا بھی بہت دکھ اور افسوس سے یہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھایا جائے گا کہ آہستہ آہستہ شیر زمان کی دماغی حالت خراب ہوتی جائے گی، حتیٰ کہ اس کو مینٹل ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیا جائے گا، اور یہاں پہ ہیرو اور ہیروئن کی اصل کیمسٹری شروع ہوگی، یعنی فجر اور شیر کی کہانی۔ شیر کے علاج کے دوران فجر اور شیر ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے اور دھیرے دھیرے ان کو ایک دوسرے سے محبت ہو جائے گی۔ فجر چونکہ شیر زمان کو اپنا مسیحا بھی سمجھتی ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف اس کی عزت بچی، اس کی جان بچی، اس لیے وہ پوری کوشش کرے گی کہ شیر زمان کی زندگی کو بچا سکے، لیکن حالات اسے ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ اس کی اپنی فیملی، جس میں اس کا والد، اسے یہ آرڈر دے گا کہ تم شیر زمان کی جان لے لو۔ فجر اپنے باپ کی بات سے مکر بھی نہیں سکتی، لیکن وہ شیر زمان کی جان بھی نہیں لے سکتی، کیونکہ وہی تو تھا جس کی وجہ سے وہ باعزت اپنے گھر پہنچ سکی۔ وہ اس کو تسلی دیتی ہے کہ میں کچھ بھی ہو جائے تمہارا ساتھ دوں گی شیر زمان، اور میں تمہیں دوبارہ سے پہلے جیسا بناؤں گی۔ وہ نوٹس لیتی ہے کہ شیر زمان مکمل طور پہ پاگل نہیں ہوتا، کبھی کبھی تو اسے سارا کچھ یاد آتا ہے، لیکن جب بھی اس کی فیملی کے کسی بھی بندے کا نام لیا جاتا ہے، اس کے چچا، اس کے بیٹوں یا کسی کا بھی، تو وہ بہت غصے میں آ کے اچانک سے اگریسو ہو جاتا ہے۔ وہ پوچھتی ہے کہ کیا بات ہے شیر زمان، جب بھی تمہاری فیملی کا نام لیا جائے تم اتنے غصے میں کیوں آ جاتے ہو؟ تو یہاں پہ شیر زمان اسے کہتا ہے کہ میں پاگل نہیں ہوں، مجھے پاگل بنایا جا رہا ہے۔ اس طرح سے دھیرے دھیرے فجر کی محبت اور اس کی توجہ اور اس کے علاج کی وجہ سے شیر زمان ٹھیک ہوتا جائے گا۔ ادھر آپ کو دکھایا جائے گا کہ بدر زمان اور اس کے بیٹے مکمل طور پہ گھر پہ، کاروبار پہ، ہر چیز پہ قبضہ کر چکے ہوں گے۔ شیر زمان کی والدہ کے ساتھ گھر میں بہت برا سلوک کیا جائے گا، ہو سکتا ہے کہ اس کو اس کے والد کے گھر بھیج دیا جائے، کیونکہ شیر زمان کی سوتیلی والدہ تو اس سے پہلے ہی بہت جیلس ہوتی ہے، بلکہ دل سے اس سے نفرت کرتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ فجر اور شیر زمان دو دشمن خاندان کے ہونے کے باوجود کس طرح سے ایک ہوں گے اور کیسے اپنی محبت کے زور پہ دونوں خاندانوں کو دوبارہ سے ایک کریں گے۔